दोपहर के 3 बजे हैं। अस्सलाम वालेकुम। ये रेडियो पाकिस्तान है। इमराना नाहिद से खबरें सुनिए। अहम खबरों का खुलासा। मुल्क में गुज़िश्ता 24 घंटे में कोरोना वायरस से 32 अफराद जाँ बहक हुए, जबकि मजीद 1297 मरीजों में इस वायरस की तशख़ीस हुई है। दुनिया भर में कोरोना वायरस की वबा से हलाकतें 2,40,000 के करीब पहुंच गई हैं, जबकि मुसद्दक़ा मरीजों की तादाद 34 लाख से ज़ायद है। वज़ीर-ए-आज़म कोरोना वायरस की वबा के बाइस बेरोजगार होने वाले अफराद के इंदराज और उन्हें इमदाद की फराहमी के लिए आज एक वेब पोर्टल का आगाज कर रहे हैं। मुशीर तिजारत ने कहा है कि मुल्क में लॉकडाउन की जारी सूरत हाल के बाइस मुल्क की बरामदात का $25 अरब का हदफ हासिल नहीं किया जा सकता। पाकिस्तान ने कंट्रोल लाइन पर भारतीय काबिज फौज की तरफ से जंगबंदी की हालिया खिलाफ वर्जियों पर भारत से शदीद एहतजाज किया है। मकबूजा कश्मीर के जिला पुलवामा में आज भारतीय फौज ने रियासती दहशतगर्दी की ताज़ा कार्रवाई के दौरान 2 नौजवानों को शहीद कर दिया। इराक के सूबे सलाउद्दीन में एक सिक्योरिटी चेक पोस्ट पर शिद्दत पसंदों के हमले में 11 फौजी हलाक हो गए हैं। घबराएं नहीं, एहतियात कीजिए, कोरोना वायरस से बचाव मुमकिन है। सर्दी और नज़ला जुकाम के मरीजों से दूर रहा जाए। खांसते और छींकते वक्त मुंह और नाक को टिश्यू या रुमाल से ढांपा जाए। हाथों को बार बार अच्छे साबुन से धोया जाए। इस्तेमाल के बाद टिश्यू को मुनासिब तरीके से जाया किया जाए तो कोरोना वायरस को फैलने से रोका जा सकता है। मजीद मालूमात के लिए नेशनल डिजास्टर मैनेजमेंट अथॉरिटी 111-157-157 और सेहत तहफ़्फ़ुज़ हेल्पलाइन 1166 पर राबिता करें। और अब खबरें तफसील के साथ। मुल्क में कोरोना वायरस के मुसद्दक़ा मरीजों की तादाद 18,114 हो गई है। नेशनल कमांड एंड ऑपरेशन सेंटर के मुताबिक पंजाब में 6,733, सिंध में 6,675, खैबर पख्तूनख्वा में 2,799, बलूचिस्तान में 1,136, गिलगित बल्तिस्तान में 340, वफाकी दारुल हुकूमत इस्लामाबाद में 365 और आज़ाद कश्मीर में 66 अफराद में वायरस की तशख़ीस हुई है। कोरोना वायरस से अब तक 4,715 मरीज सेहतयाब हुए हैं, जबकि गुज़िश्ता 24 घंटे में मजीद 32 अमवात के बाद जाँ बहक अफराद की तादाद 417 हो गई है और इस दौरान 1,297 अफराद में वायरस की तशख़ीस हुई है। दुनिया भर में कोरोना वायरस की वबा से हलाकतें 2,40,000 से तजावज़ कर गई हैं, जबकि मुसद्दक़ा मरीजों की तादाद 34 लाख से ज़ायद है। ताज़ा तरीन आदाद और शुमार के मुताबिक अब तक 10 लाख से ज़ायद मरीज सेहतयाब हुए हैं। अमरीका में इस वायरस से अब तक 65,700 हलाकतें हुई हैं, जबकि 10 लाख से ज़ायद अफराद में इस वायरस की तशख़ीस हुई। इटली इस वबा से मुतासरा दूसरा बड़ा मुल्क है, जहाँ 28,000 अफराद हलाक और 2,07,000 अफराद मुतासर हुए, जिसके बाद बरतानिया में 27,500 अफराद इस वायरस के बाइस जान की बाजी हार चुके हैं, जबकि 1,77,000 अफराद इस वायरस में मुब्तला पाए गए। वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान कोरोना वायरस की वबा के बाइस बेरोजगार होने वाले अफराद के इंदराज और उन्हें इमदाद की फराहमी के लिए आज एक वेब पोर्टल का आगाज कर रहे हैं। हुकूमत ने कोरोना वायरस के चैलेंज से निपटने के लिए वसाइल मुख्तस किए हैं। वज़ीर-ए-आज़म ने इजाफी वसाइल बरूए कार लाने के लिए कोरोना वायरस रिलीफ फंड भी कायम किया है, जिसके तहत वबा की वजह से रोजगार से महरूम होने वाले अफराद को माली इमदाद दी जाएगी। इन अफराद को एहसास हंगामी नकद इमदाद प्रोग्राम के तहत 12,000 रुपए दिए जाएंगे। वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान ने कहा है कि पाकिस्तान कोरोना वायरस की वबा के चैलेंज पर काबू पाने के लिए अपने रूस के दोस्तों के साथ है। आज एक ट्वीट में उन्होंने कहा कि यह वायरस एक मुश्तरका चैलेंज है। उन्होंने रूस के वज़ीर-ए-आज़म मिखाइल मिशस्तिन की वायरस से जल्द सेहतयाबी के लिए नेक ख्वाहिशात का इजहार किया। कौमी सलामती के बारे में मुआविन खुसूसी डॉक्टर मोईद यूसुफ ने कहा है कि हुकूमत का हदफ बैरून मुल्क फंसे हुए तमाम पाकिस्तानियों को बाहिफाजत जल्द वतन वापस लाना है। उन्होंने आज इस्लामाबाद में सेहत के मुआविन खुसूसी डॉक्टर जफर मिर्जा के साथ एक न्यूज़ कॉन्फ्रेंस से खिताब करते हुए कहा कि अब तक 38 ममालिक से 15,000 पाकिस्तानियों को वापस लाया गया है।
اطلاعات و نشریات کے وفاقی وزیر شبلی فراز نے کرونا وائرس کی وبا کے خاتمے کے لیے اجتماعی کوششوں کی ضرورت پر زور دیا ہے۔ انہوں نے ایک نجی نیوز چینل سے گفتگو کرتے ہوئے حزب اختلاف کی جماعتوں سے اپیل کی کہ کرونا وائرس کے معاملے پر سیاست نہ کریں۔ وفاقی وزیر نے کہا کہ وفاقی حکومت کی جانب سے اعلان کردہ ریلیف پیکج کسی مخصوص طبقے یا علاقے کے لیے نہیں بلکہ پورے ملک کے لیے ہے۔ انہوں نے کہا کہ ملک بھر میں مستحق خاندانوں کو احساس ایمرجنسی کیش پروگرام کے تحت شفاف انداز میں فی خاندان 12,000 روپے کی نقد امداد دی جا رہی ہے۔ شبلی فراز نے کہا کہ معاشی حالات کے باعث ہمارا ملک مکمل لاک ڈاؤن کا متحمل نہیں ہو سکتا، اس لیے حکومت نے یومیہ اجرت پر کام کرنے والے کارکنوں اور محنت کشوں کی مشکلات کو مد نظر رکھتے ہوئے اسمارٹ لاک ڈاؤن کا نظریہ دیا۔ وفاقی وزیر نے کہا کہ وفاقی حکومت درپیش اقتصادی صورتحال سمیت متعدد چیلنجز کے باوجود دوسرے ملکوں کے مقابلے میں اس مسئلے سے کامیابی کے ساتھ نبرد آزما ہے۔ ریلوے کے وزیر شیخ رشید احمد نے یقین دلایا ہے کہ کرونا وائرس کی وبا کے تناظر میں پاکستان ریلوے کے کسی افسر یا ملازم کو ملازمت سے فارغ نہیں کیا جائے گا۔ انہوں نے آج لاہور میں صحافیوں سے گفتگو کرتے ہوئے کہا کہ ادارے کے ملازمین نے دن رات کام کیا ہے اور وہ ترقی کے حقدار ہیں۔ ہمارا ریلوے کا مزدور عظیم مزدور ہے کہ اس نے کرونا وائرس کے دوران بھی کوشش کی ہے کہ یہ بوسیدہ ٹرینیں ٹھیک ہوں، اور اسے ٹھیک کرنے کے لیے اس نے اپنی جان مال ایک کی ہے۔ اسی لیے میں نے سجیشن پیش کی ہے کہ ریلوے کے مزدوروں کا ایک گریڈ بڑھانا بڑا ضروری ہے، ہر مزدور کا ایک سکیل بڑھایا جائے۔ ایک گریڈ کے تمام ریلوے ملازمین کا اضافہ میرا خواہش ہے۔ انہوں نے کہا کہ وزارت ضابطۂ کار پر عمل درآمد کے ساتھ محدود پیمانے پر ریل گاڑیاں چلائے گی۔ یہ خبریں آپ ریڈیو پاکستان سے سن رہے ہیں۔ مشیر تجارت عبدالرزاق داؤد نے کہا ہے کہ ملک میں لاک ڈاؤن کی جاری صورتحال کے باعث ملکی برآمدات کا $25 ارب کا ہدف حاصل نہیں کیا جا سکتا۔ انہوں نے وائس آف امریکہ کو ایک انٹرویو میں کہا کہ اس سال برآمدات کا ہدف $22 ارب تک کم ہو سکتا ہے۔ مشیر تجارت نے کہا کہ گزشتہ ماہ برآمدات میں 50% تک کمی آئی، جبکہ جاری صورتحال کے باعث ترسیلات زر بھی کم ہوئیں۔ انہوں نے ایک سوال کے جواب میں کہا کہ پاکستان عالمی منڈی کی موجودہ صورتحال میں تیل کی قیمتوں میں کمی کا فائدہ اٹھا سکتا ہے اور پیٹرولیم کی قیمتوں میں کمی کے باعث حسابات جاریہ کے خسارے کا زیادہ اثر نہیں پڑے گا۔ عبدالرزاق داؤد نے آئندہ ماہ میں صنعتی شعبہ کھولنے کا عزم بھی ظاہر کیا تاکہ مقامی برآمد کنندگان جاری صورتحال اور عالمی تجارتی منڈی میں اہم تبدیلی سے زیادہ فائدہ اٹھا سکیں۔ انہوں نے مقامی برآمد کنندگان پر زور دیا کہ عالمی منڈی میں نئے مواقع بروئے کار لانے کے لیے ٹیکسٹائل کی صنعت سمیت تمام ملکوں سے آزادانہ طور پر آرڈرز حاصل کریں۔ امریکہ میں خوراک اور ادویات کے ادارے نے کرونا وائرس کے مریضوں کے علاج کے لیے ایبولا کے مرض کی دوا ہنگامی بنیادوں پر استعمال کرنے کی اجازت دے دی ہے۔ اس دوا کی منظوری حال ہی میں اس کی تجرباتی استعمال کے بعد دی گئی، جس سے کرونا وائرس کے متعدد مریض جلد صحت یاب ہوئے۔ پاکستان نے کنٹرول لائن کے حاجی پیر اور سنگ سیکٹرز میں بھارتی فوج کی طرف سے جنگ بندی کی حالیہ خلاف ورزیوں پر بھارت سے شدید احتجاج کیا ہے، جس کے نتیجے میں ایک شہری شدید زخمی ہوا۔ بھارت کے ایک اعلیٰ سفارتکار کو آج دفتر خارجہ طلب کر کے احتجاج ریکارڈ کرایا گیا۔ بھارتی فوج کنٹرول لائن اور ورکنگ باؤنڈری پر شہری آبادی والے علاقوں کو مسلسل توپ خانے، بھاری مارٹر گولوں اور خودکار ہتھیاروں سے نشانہ بنا رہی ہے۔ بھارت رواں سال سے اب تک کی جنگ بندی کی 940 بار خلاف ورزیاں کر چکا ہے۔ دفتر خارجہ کی ترجمان نے ایک بیان میں بھارتی فوج کی طرف سے بے گناہ شہریوں کو نشانہ بنانے کی مذمت کرتے ہوئے کہا کہ ایسی گھناؤنی کارروائیاں 2003 کے جنگ بندی معاہدے کی صریحاً خلاف ورزی اور تمام مسلمہ انسانی اقدار اور پیشہ ورانہ فوجی طرز عمل کے منافی ہیں۔ بیان میں کہا گیا ہے کہ عالمی قانون کی یہ واضح خلاف ورزیاں کنٹرول لائن پر صورتحال کشیدہ بنانے کی بھارتی کوششوں کی غماز اور علاقائی امن و استحکام کے لیے خطرہ ہیں۔ مقبوضہ کشمیر کے ضلع پلوامہ میں بھارتی فوج نے آج ریاستی دہشت گردی کی تازہ کارروائی میں 2 نوجوان شہید کر دیے۔ کشمیر میڈیا سروس کے مطابق نوجوانوں کو ضلع کے علاقے ڈنگے پورہ میں محاصرے اور تلاشی کی کارروائی کے دوران شہید کیا گیا۔ اقوام متحدہ کے انسانی حقوق کے ایک ماہر نے مقبوضہ کشمیر میں بھارت کی طرف سے جاری مواصلاتی ناکہ بندی کو دنیا میں انتہائی سنگین اور انٹرنیٹ کی طویل ترین بندش قرار دیا ہے۔ آزادی اظہار رائے کے حق کے تحفظ اور اس کے فروغ کے بارے میں اقوام متحدہ کے خصوصی نمائندے ڈیوڈ کھے نے ایک رپورٹ میں کہا کہ مواصلاتی پابندیوں نے خصوصاً کرونا وائرس کی وبا کے بعد سے اظہار رائے اور دوسرے بنیادی حقوق کو محدود کر دیا ہے۔
उन्होंने कहा कि भारतीय हुकूमत ने जम्मू कश्मीर के अवाम के खिलाफ गुज़श्ता साल कई घिनौने इक़दाम किए जो इन्हें इज्तिमाई सजा देने के मुतरादिफ हैं। रिपोर्ट में कहा गया कि मकबूजा कश्मीर में तिब्बी अमले को भी भारतीय हुकूमत की तरफ से आयद करदा कतगनों के बायस बुनियादी मालूमात तक रसाई में मुश्किलात दरपेश हैं। वबाई अमराज और आज़ादी इज़हार राय के उन्वान से ये रिपोर्ट अक़वाम मुत्तहिदा की इंसानी हुकूक कौंसिल में पेश की जाएगी। इराक के सूबे सलाहुद्दीन में दाइश के शिद्दत पसंदों के हमले में 11 फौजी हलाक हो गए हैं। पुलिस के मुताबिक ये वाक़या दजला के इलाके में उस वक्त पेश आया जब शिद्दत पसंदों ने एक चौकी पर हमला किया। अहम खबरों का खुलासा एक बार फिर। मुल्क में गुज़िश्ता 24 घंटे में कोरोना वायरस से 32 अफराद जाँ बहक हुए जबकि मजीद 1297 मरीजों में इस वायरस की तशख़ीस हुई है। दुनिया भर में कोरोना वायरस की वबा से हलाकतें 2,40,000 के करीब पहुंच गई हैं। वज़ीर आज़म कोरोना वायरस की वबा के बाइस बेरोजगार होने वाले अफराद के इंदराज और उन्हें इमदाद की फराहमी के लिए आज एक वेब पोर्टल का आगाज कर रहे हैं। मुशीर तिजारत ने कहा है कि मुल्क में लॉकडाउन की जारी सूरत हाल के बायस मुल्क की बरामदात का $25 अरब का हदफ हासिल नहीं किया जा सकता। इसके साथ ही खबरें खत्म हुई। मजीद खबरों और तरसीयों के लिए हमारी वेबसाइट है radio.gov.pk और फेसबुक के लिंक रेडियो पाकिस्तान न्यूज़ ऑफिशियल पर बराह रास्त वीडियो स्ट्रीमिंग भी मुलाजा कीजिए।